أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيम। तख्ती नंबर 1 मुफरदात। मुफरदात किसको कहते हैं? अलग अलग हर्फ को मुफरदात कहते हैं। अलग अलग हर्फ को मुफरदात कहते हैं। जैसे अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, खा, दाल, ज़ाल, रा, ज़ा, सीन, शीन, صاد, ضاد, طاء, ظاء, عين, غين، فاء، قاف، كاف، لام، ميم، نون، واو، ها، همزة، يا